हुजूर तशरीफ ले आए। मैंने हुजूर से भी कुछ पूछा। जब मैंने हुजूर से पूछा तो हुजूर ने मेरी जानिब गौर से देखा और फिर मुस्करा के बोले, अबू हुरैरा भूख लगी हुई है? मैंने अर्ज किया, हुजूर भूख लगी हुई है। तो चूंकि मसला मेरा यही था, कहा फिर आ जाओ मेरे साथ। फिर वो वाकया आपने उलमा से सुना है कि दूध का एक प्याला था और 70 आदमी पी गए। कहते हैं हुजूर ने पूछा, घर वालों को कुछ है? कहा दूध है। कहा अबू हुरैरा जो सुफा पे बैठे उनको भी बुला लाओ। आका को एक का नहीं, सबका ही ख्याल है। अल्लाह अकबर। कहते हैं मैं परेशान हो गया, दूध का एक प्याला और ये 70 आदमी है, एक एक घूंट भी नहीं आएगा। लेकिन हुक्म था तामील की, बुला लाया। हुजूर ने प्याला मेरे हाथ में देते हुए कहा, दाएं से शुरू हो जाओ। कहते हैं मैं जब दाएं से शुरू हुआ, एक को दूध दिया, उसने सैराब होके पिया, एक कतरा भी कम ना हुआ। मेरे दिल को तसल्ली हो गई। मैंने कहा दूध का ताल्लुक कौसर की नहर से जुड़ गया है। हजरत अबू हुरैरा फरमाते फिर दूसरे ने पिया, तीसरे ने पिया, 70 आदमी दूध पी गए। फिर फरमाया अबू हुरैरा अब कौन बाकी? अर्ज की हुजूर एक मैं बाकी, एक आप बाकी। फरमाया अबू हुरैरा अब तुम पियो। कहते हैं मैंने पिया, सैराब होके पिया। हुजूर फरमाया अबू हुरैरा और पियो। कहते हैं मैंने और पिया। फिर हुजूर ने फरमाया अबू हुरैरा और पियो। कहा मुझे कसम है उस रब की जिसने आपको हक के साथ मकबूज किया है, मेरे बदन में एक कतरे की गुंजाइश भी बाकी नहीं रही है। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने मेरे हाथ से वो प्याला लिया और खुद नोशे जां कर लिया। मेरे उस्ताद फरमाया करते थे, एक पहलू तो ये है कि दूध का एक प्याला 70 आदमियों को काफी हो गया, और एक पहलू ये भी तो देखो, दो जहां का सरदार है, 70 आदमियों का जूटा पी रहा है। तो कहा व आमरानी अल्लाह असलाहदन शया, मुझे हुजूर ने हुक्म दिया है कि किसी से अबू जर सवाल नहीं करना। व आमरानी अन अकूला बिल हक व इन कान मुर्रा। हजरत अबू जर कहते हैं एक हुक्म मुझे और भी दिया, अबू जर बात सच्ची कहनी है चाहे कड़वी क्यों ना हो। बात सच्ची कहनी है, सच्ची बात कड़वी होती है ना। बाबा बुल्ले शाह अलैहिर्रहमा फरमाते हैं सच आंखें पांबड़ मचदा है। सच कहिए तो सारे खिलाफ हो जाते हैं, अपने भी दुश्मन गैर भी दुश्मन। इकबाल कहता है अपने भी खफा मुझसे हैं, बेगाने भी नाखुश, कि मैं जहरे हलाहल को कभी कह न सका कंद। बात वही कहता हूं समझता हूं जिसे हक, नए अबला मस्जिद हूं नए तहजीब का फरजान। मेरे वालिद गिरामी एक दिन फरमाने लगे, बेटे जब हर वक्त लोग फूल ही फेंके तो फिर सोचा करो कि हजरत हुसैन ने हक कहा था, लोगों ने तलवारें और तीर भी फेंके थे। इसलिए हक कहना कड़वा भी होता है, सच क्या पांबड़ मचता जरूर है। लेकिन कहा अबू जर जो भी हो जाए कहना हक ही है, कहना सच ही है, अगरचे कड़वा क्यों ना हो, अगरचे सारा जमाना नाराज क्यों ना हो जाए, अगरचे सारा जमाना दुश्मन जहां क्यों ना बन जाए। ये मोहम्मद की वसीयत है अबू जर गफारी को कि जो मर्जी हो जाए हक के सिवा कुछ नहीं कहना है। ये मुझे हुक्म दिया। हजरत अबू जर कहते हैं वह आमारानी अन अकूला बिल हक व इन काना मुर्रा, अगरचे कड़वा भी हो मैंने हक ही कहना है। वह आमरानी अल्लाह अखाफ फिल्लाहि लौमत लाइम, हुजूर ने मुझे एक हुक्म ये भी दिया, कहा अबू जर अल्लाह के रास्ते में किसी मलामत करने वाले की मलामत से न डरना। एक लफ्ज आप सुनते हैं लोग की आखणगे, लफ्ज सुने हैं ना, लोकी की आखणगे। हम कुछ काम करना चाहते हैं और कहते हैं कि नहीं करते, लोग की आखेंगे, और कुछ काम उनसे रुकना चाहते हैं और हम कहते हैं जी अगर रुक गए तो लोकी की आखेंगे। तो फरमाया ए अबू जर ला अखाफा फिल्लाहि लौमत लाइम। हज़रत अबू जर गफारी कहते हैं हुजूर ने मुझे कहा जब अल्लाह का मामला आ जाए फिर किसी मलामत करने वाले की मलामत से न डरना, जो रब की रिजा का सबब हो वही कर गुजरना। देखना रब कैसे राजी होता है, रब राजी तो सब राजी। अगर रब नहीं राजी तो सारा जमाना भी राजी के हो तो क्या करना उनकी रिजा को। सारा जमाना इकट्ठा हो जाए तो कुछ नहीं बिगाड़ सकता, और सारा जमाना नफा देने पे तुल जाए एक जर्रे का नफा नहीं दे सकता जो रब ना चाहे। इसलिए हजरत शेख सादी शिराजी फरमाते हैं बाज़-औक़ात बंदा अल्लाह को नाराज करके खलक को राजी करता है, अल्लाह उसी मखलूक को उसके ऊपर मुसल्लत कर देता है, उसी मखलूक को उसके ऊपर मुसल्लत कर देता है। कहा है अबू जर मेरी ये नसीहत भी सुनो कि अल्लाह के रास्ते के अंदर कभी भी मलामत करने वाले की मलामत से डरना नहीं है। व आमरानी अन अक्सरा मिन कौले ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह फइन्नहुन्ना मिन कंज़े तहतल अर्श। अबू जर आखिर में तुम्हें एक वजीफा भी बता रहा हूं, कसरत के साथ ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़ना। ये हुजूर ने हज़रत अबू जर से कहा कसरत के साथ ये वजीफा पढ़ना।
کہا یہ وظیفہ کوئی چھوٹا وظیفہ نہیں ہے. فَإِنَّهُنَّ مِنْ كَنْزِ تَحْتَ الْعَرْشِ. کہا عرش کے نیچے جو خزانہ ہے نا، یہ لفظ وہاں سے آئے ہیں. عرش کے نیچے جو اللہ کا خزانہ خاص ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، یہ لفظ وہاں سے آیا. علماء نے کہا ہے، حدیث میں آتا ہے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ 99 بیماریوں کا علاج ہے، 99 روحانی بیماریوں کا علاج ہے، جس میں سب سے کم درجے کی بیماری غم اور ہم ہے. تو کہا یہ کثرت کے ساتھ وظیفہ پڑھنا اور کثرت کے ساتھ یہ بات کہنا، اس لیے کہ یہ عرش کے خزانے کا تحفہ ہے جو تمہیں دیا گیا ہے. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت مروی ہے، کہتے ہیں اوصانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعشر کلمات. مجھے حضور نے 10 چیزوں کی وصیت کی، 10 چیزیں ارشاد کی. وقت سمٹ گیا، میں اختصار سے پڑھ رہا ہوں. قال لا تشرک باللہ شیئا وان قتلت وحرقت. ایک تو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا، چاہے تجھے قتل کر دیا جائے یا آگ میں جلا دیا جائے. دوسری بات ولا تاس والدیک وان امراک ان تخرج من اہلک ومالک. کہا والدین کی نافرمانی نہیں کرنی، چاہے تیرا مال اور تیرے بچے گھر سے نکال کے پھینک دیں، تجھے گھر سے نکال دے بچوں سمیت اور مال سمیت، لیکن ماں باپ کی نافرمانی نہیں کرنی ہے. تیسری بات ولا تترکن صلاۃ مکتوبۃ متعمدا فإن من ترک صلاۃ مکتوبۃ متعمدا فقد برئت منہ ذمۃ اللہ. اے معاذ بن جبل، فرض نماز جان بوجھ کے کبھی بھی نہیں چھوڑ دی، اس لیے کہ جس نے فرض نماز جان بوجھ کے چھوڑ دی، اللہ تعالیٰ کا جو ذمہ ہے بندے سے اللہ وہ اٹھا لیتا ہے. اب اللہ کا کوئی ذمہ نہیں رہا، جدھر مرضی جائے بندہ. فرمایا چوتھی چیز ولا تشربن خمرا فإنه راس كل فاحشۃ. معاذ بن جبل ساری زندگی شراب نہیں پینی، ہر برائی کی جڑ ہی یہ ہے. پانچویں چیز فرمائی وَإِيَّاكَ وَالْمَعْصِيَةَ فَإِنَّ بِالْمَعْصِيَةِ حَلَّ سَخَطُ اللَّهِ. اللہ کی نافرمانی سے بچنا. اللہ کی نافرمانی کرو گے تو اللہ کی ناراضگی درست ہو جائے گی تمہارے اوپر. چھٹی چیز فرمائی وَإِيَّاكَ وَالْفِرَارَ مِنَ الزَّحْفِ وَإِنْ هَلَكَ النَّاسِ. کہا جب جنگ لگی ہو تو لوگ کٹ کٹ کے گر بھی رہے ہوں، لیکن تو میدان چھوڑ کے نہیں بھاگنا. معاذ بن جبل، ساتویں بات سن لو وَإِنْ أَصَابَ النَّاسَ مَوْتٌ فَاصْبُتْ. اگر کسی علاقے میں موت آ جائے اور تم بھی ادھر ہو تو پھر لوگوں کو چھوڑ کے بھاگنا نہ، وہیں رہنا. اگر زندگی ہوئی تو بیماری تیرا کچھ بگاڑ نہیں سکے گی، اور اگر زندگی نہ ہوئی تو موت سے بھاگ نہیں سکے گا، اس لیے تو وہی جمع رہنا. آٹھویں چیز سن لے وَأَنفِقْ عَلَىٰ أَهْلِكَ مِن طَوْلِكَ. اپنے بال بچوں پہ کھل کے خرچ کیا کرنا، اپنی اولاد پہ اپنی حیثیت کے مطابق کھل کے خرچ کرنا. نویں چیز بھی سن لے وَلَا تَرْفَعْ عَنْهُمْ عَصَاكَ أَدَبًا. اپنی اولاد کو تربیت سکھانے کے لیے اپنا ڈنڈا جو ہے اس کو نہ توڑنا، اپنا عصا جو ہے اس کو ایک سائیڈ نہ رکھ دینا، بلکہ جو ہے ادب کے لیے، ان کو تعظیم سکھانے کے لیے جو ہے وہ اپنا ڈنڈا اپنا کوڑا لٹکا کے رکھنا، تاکہ ان کے سینے میں خوف رہے.